डोनाल्ड ट्रंप साहब की तकरीर ने पूरी दुनिया के अंदर तहलका मचा दिया और उन्होंने ऐसे ऐसे लोगों को धमकियां दे दी है जिनके बारे में तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था कि डोनाल्ड ट्रंप उनके ऊपर भी गिर जाएगा। ये किन किन लोगों पे गिरा और कौन कौन से चैप्टर खोले इन्होंने, पूरी तफसील आपको आज के व्लॉग में दी जाएगी। और अमेरिका 7 मुल्कों से क्या चाहता है गजा के लिए, फ़लस्तीन के लिए, क्योंकि एक शर्त आई है सामने कि अगर आप ये कर दें तो आज़ाद फ़लस्तीन बन सकता है। अमेरिका की तरफ से, डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से क्या मुतालबा किया जा रहा है, ये भी आपको इस व्लॉग में पूरी तफसील से बताएंगे। और पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के ऊपर एक बड़ा हमला करने का फैसला कर लिया है। ये बड़ा हमला कब होगा, कैसे होगा और उसका क्या फ़ायदा होगा, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और फिर तुर्की के सदर ने डोनाल्ड ट्रंप के सवाल का या उसके मौक़िफ़ का ऐसा भरपूर जवाब दिया है कि पूरा आलम इस्लाम खुश हो गया और लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि ये है मर्द और ऐसा होना चाहिए पाकिस्तान का या फिर पूरी आलम इस्लाम का लीडर। अब तैयब अर्दगान साहब ने ऐसा क्या कह दिया, ये भी आपको इस व्लॉग में पूरी तफसील से बताएंगे। और अमेरिकी CIA ने डोनाल्ड ट्रंप को और साथ UN को बचा लिया, कैसे बचा, पूरी तफसील आप मुलाहिजा कीजिएगा। और इसके साथ साथ जाफर एक्सप्रेस के ऊपर एक और हमला हो गया, इस हमले का हदफ क्या था और जाफर एक्सप्रेस बची या नहीं बची, ये भी आपको पूरी तफसील से आज के व्लॉग में बताया जाएगा। लेकिन व्लॉग की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ये जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये याद रखिए कि हर अच्छी बात सदका जारिया होती है। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगे तो किसी न किसी के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और हमने अपना कॉलम 0 पॉइंट अब ऑडियो फॉर्म में लॉन्च कर दिया है, आप इस लिंक पे क्लिक करके अब हमारा कॉलम सुन भी सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फ़ारूक अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाजरीन, सबसे पहला टॉपिक जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है जी डोनाल्ड ट्रंप साहब के हवाले से। डोनाल्ड ट्रंप साहब, जैसा कि आपको बताया गया हेडलाइन में चौधरी साहब की तरफ से कि उन्होंने किसी को भी नहीं छोड़ा, लेकिन सबसे पहले जब वो गिरे हैं मोदी साहब के ऊपर, तो मोदी साहब का पिरतरा भी निकाल दिया और बुरकस भी निकाल दिया उन्होंने। साथ उन्होंने यूरोप को भी नहीं छोड़ा, ठीक है ना। यूरोप को उन्होंने खींच के रख दिया, उन्होंने खींच के रख दिया जी। आप ये कह सकते हैं रूस को भी, चाइना को भी सुना दी उन्होंने जी, ईरान को भी धमकी दे दी दोबारा से। और ऐसे लगा कि पूरी दुनिया में एक ही परफेक्ट आदमी है जिसका नाम है डोनाल्ड ट्रंप और बाकी हर चीज गड़बड़ है। इवन के जहां वो खड़े होकर खिताब कर रहे थे वहां पे भी उन्होंने ऐसी ऐसी बातें कर दी कि जो UNO का स्टाफ था वो परेशान हो गया कि पता नहीं हमारा क्या बनेगा। तो ये जो तकरीर हुई है इसमें किस किस को क्या क्या धमकी दी गई है, ये डिटेल से स्टोरी आपको बताएंगे जावेद चौधरी साहब। पाकिस्तान में एक ना अखबार के मालिक होते थे, उस वक्त बहुत बड़ा मीडिया एम्पायर जो पाकिस्तान के अंदर है, उनके वो मालिक थे और उनका कमाल एक बड़ा दिलचस्प था। और उनके बहुत सारे पैसे ज़ाहिर है उनके उन्होंने दबाए होते थे लोगों के। मसलन किसी ने कागज़ दिया हुआ है तो उसके पैसे देने हैं उन्होंने, किसी ने इंक दी हुई है उसके पैसे देने हैं उन्होंने, और इसके अलावा भी बिजली के बिल देने हैं, गैस के बिल देने हैं। तो लोग रिकवरी के लिए उनके पास आ जाते थे और डरते भी थे उनसे। तो जब वो महसूस ये करते थे ना कि आज ये रिकवरी मुझे देनी पड़ेगी या पैसा देना पड़ेगा, तो वो एक बड़ा दिलचस्प किस्म का थिएटर लगाते थे। थिएटर ये होता था कि मसलन फ़र्ज़ करें आपने पैसा लेना है और आप आ गए मेरे पास, आपने लेने हैं 2 करोड़ रुपए, आप आके बैठे, यूं ही बैठे हैं तो वो क्या करते थे कि किसी और आदमी को बुला के उसकी इतनी टका के बेइज्जती करते थे। कहते तू है क्यों, कौन, और बेइज्जती करते करते उनके मुंह से झाग निकलती थी और ऐसा लगता कपड़े फाड़ देंगे और उठ के ना बाकायदा उससे लड़ने के लिए कोशिश करते थे। और फिर लोग आते थे उसको निकाल लेते थे कि जाए जाए निकले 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 हैं, साहब की तबीयत ख़राब है। और यूं ही वो बंदा निकलता था तो एकदम उसकी तरफ मुड़ के जिसने 2 करोड़ लेना, जैसे आपने, कहते आप क्यों आए जी अच्छा, दूसरा बंदा कहता जी वैसे इस्लाम कर रहे हैं, कहते हो गया इस्लाम, हाँ चलो जाओ शाबाश, और उसके बाद उस बंदे को भेज देते थे। तो एक टेक्निक है कि आप दूसरे आदमी को अपनी पढ़वा दें, यानी उसको अपनी पढ़ जाए। जो एक आदमी आया ना, जैसे मुतालबा करना है आपसे या बात करनी है, तो आप उसको अपनी में डाल दें, ऐसी डाल दें कि वो महसूस करे कि यार मैं तो खुद गया, तो मुतालबा क्या करना है। डोनाल्ड ट्रंप ने कल बिल्कुल यही किया है। जब वो गया UN के दफ्तर में और जनरल असम्बली से खिताब किया तो उन्होंने सबको अपनी अपनी डाल दी। वैसे सबसे पहले उन्होंने मोदी को और साथ चाइना को लपेट दिया कि आपकी वजह से यूक्रेन की जंग हो रही है और इतने लोग वहाँ पे मर गए हैं क्योंकि आप लोग रशिया का पेट्रोल खरीदते हैं और उस पेट्रोल की जो कीमत है वो अदा करनी पड़ती है यूक्रेन के मजलूम लोगों को। तो एक तो उनको उन्होंने रगड़ दिया कि आप लोग मुजरिम हैं। दूसरा UN के ऊपर वो गिर गए, उन्होंने कहा कि किस किस्म का ये दफ्तर है, सीढ़ियाँ इतनी ख़राब हैं, अगर मेरी बेगम अगर तगड़ी ना होती तो इनकी तो कमर में दर्द हो जाता, यानी बेगम को भी लताड़ दिया साथ। कैसा तेज आदमी है, उसने ये नहीं कहा कि मैं ठीक ना होता तो अपने आप को वो फिट ही समझता है।
एक बेगम को भी रगड़ दिया, साथ यूएन को भी रगड़ दिया, साथ उन्होंने कहा किस किस्म की इमारत बनाई हुआ है, टेलीप्रॉम्प्टर आपका चल नहीं रहा यहाँ पे है, जाते ही उसने। और ऐसा को वहाँ खौफो हरास फैलाया कि जो यूएन की बिल्डिंग है या उसका जो स्टाफ है वो खुद परेशान हो गया कि पता नहीं हमारा क्या बनता है, क्योंकि रोज कोई ना कोई दफ्तर वो बंद कर रहे हैं। तो उनके जो कमेंट्स से ऐसा लगता था जैसे यूएन उनके लिए इररिलेवेंट है और वो चाहते हैं कि ये बंद हो। तो साथ उन्होंने कहा कि देखें कि आप लोगों ने किया क्या है आज तक, मैंने 7 महीनों में 7 जंगें रोकी हैं, तो यूएन ने क्या किया, और उसके बाद मेरा शुक्रिया भी आपने अदा नहीं किया कि मैंने इतना बड़ा काम किया, पर मुझे तो नोबेल प्राइज़ मिलना चाहिए। तो साथ यूएन का भी रगड़ा उन्होंने निकाल दिया, पर यूरोपियन यूनियन का कि आप लोगों की वजह से यूक्रेन के अंदर ये सूरत हाल है, क्योंकि कम से कम आप जो रशिया से गैस ले रहे हैं वही बंद करें। अगर आप वो बंद कर देंगे तो फिर उसके बाद रशिया घुटनों पे आ जाएगा। लेकिन अब सवाल ये है कि अगर गैस बंद कर दी तो यूरोप चलेगा कैसे, वो कहाँ से लेके आएगा गैस? ये उसका मसला नहीं है। उसका मसला नहीं है, सारे जो कोयलों पे चले जाएं, लकड़ियों पे चले जाएं, ठीक है। तो पूरे पूरे शहर बर्बाद हो जाएंगे, पूरी पूरी इकोनॉमी से बर्बाद हो जाएंगे। उनके पास रशियन गैस के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है, और वो भी आपको तो टर्की के जरिए आती है, यूरोप के अंदर दाखिल होती है। तो उसने उनको भी कह दिया। फिर साथ उसने अपना बार बार जिक्र किया कि 7 महीनों में 7 जंगें रुकवाई हैं। फिर उसने कहा कि अगर रूस ने जंग बंद ना की तो उसके ऊपर बड़ा हैवी टैरिफ लगा रहे हैं। रूस के ऊपर तो पहले इम्पोर्ट टैरिफ है, लेकिन उसने कहा कि मजीद टैरिफ लगाएंगे। ठीक है। फिर इंडिया और चीन को उसने कहा। फिर जो बाइडन के ऊपर बड़ी उन्होंने तकरीर की, उन्होंने कहा जो बाइडन जो है बड़ा करप्ट आदमी था, उसने पूरा मुल्क बर्बाद कर दिया। फिर साथ साथ ईरान के बारे में उन्होंने कहा जी कि न्यूक्लियर उसको नहीं बनने देंगे, ईरान को हम न्यूक्लियर पावर नहीं बनने देंगे क्योंकि वो दहशतगर्दों को सपोर्ट करता है। तो वहाँ उसने ईरान को भी लपेट दिया। फिर हमास के बारे में उन्होंने कहा कि हमास जो इदारा है या ऑर्गेनाइजेशन है या तंजीम है, वो जंग बंद नहीं होने दे रही। तो अगर गजा के अंदर जंग बंदी नहीं हो रही तो हमास है उसका जिम्मेदार। साथ उन्होंने कहा कि हमास को यरगमाली जो 20 है वो इकट्ठे छोड़ने पड़ेंगे, एक एक करके नहीं, इमीडिएटली आपको छोड़ने पड़ेंगे। तो ये भी उन्होंने धमकी दे दी। वैसे यहीं से एक सवाल ले लीजिए, मुझे बताइए कि अगर ये यरगमाली अचानक छोड़ दिए हमास ने तो क्या होगा? फिर हमास नहीं बचती, क्योंकि अगर हमास की लीडरशिप बची हुई है या लोग बचे हुए हैं गजा के, तो उन 20 यरगमालियों के वजह से बचे हुए हैं। अगर ये छोड़ दिए गए तो उसके बाद ऐसी बमबारी होगी उनके ऊपर कि बिल्कुल कुछ ना पूछें आप। अगर जो थोड़ा रहा सहा स्ट्रक्चर है वो भी ख़त्म हो जाएगा, तो फिर इसराइल जो पास नहीं आएगा। तो हमास ने ये मेरा अक्लमंदी की हुई है उसे कंट्रोल करके ना मामलात को, क्योंकि उसे पता है कि जिस दिन ये यरगमाली निकल गया उस दिन ये हमें नहीं छोड़ेगा। तो बार बार अमेरिका इसीलिए कह रहा है कि उनको छोड़ दें, लाशें भी दे दें, उनके हवाले कर दें, ताकि उसके बाद इसराइल को खुल दे दी जाए। इसराइल अभी पास नहीं आ रहा, रोज़ाना की बेस पे वहाँ 50-60 लोग मार रहा है। अब तो उनकी ग्राउंड फोर्सेस दाखिल हो गई है गजा के अंदर। तो अगर वहाँ से ये बैरियर भी हट जाता तो उसके बाद आप खुद अंदाज़ा लगाओ कि क्या सूरत हाल होगी वहाँ पे, बड़ी खौफनाक सूरत हाल होगी। 56 मिनट उन्होंने खिताब किया है। उन 56 मिनटों में उन्होंने किसी को छोड़ा नहीं है, इंक्लूडिंग जो बाइडन हुकूमत। और उसके बाद उन्होंने एक शख्स की तारीफ़ की है सारी तकरीर के दरमियान 56 मिनट की, और मुझे लगता है कि उसके वो बहुत ज़्यादा फ़ैन है और वो समझते हैं कि ये बंदा अगर है तो दुनिया पीसफुल है, और अगर ये नहीं है तो दुनिया बर्बाद हो जाएगी। और वो जो साहब हैं वो खुद डोनाल्ड ट्रंप है। तो डोनाल्ड ट्रंप की बड़ी तारीफ़ की है, और उस पर उन्होंने कहा कि बस ये बंदा अगर है तो सब कुछ चीज़ें ठीक हैं, वरना सब कुछ गया। ठीक है। तो बड़ा लताड़ा उन्होंने, लेकिन किसी को छोड़ा नहीं उन्होंने। वैसे इसकी वैसे पाकिस्तान ने इस जिन को कैसे काबू किया हुआ है? पाकिस्तान का नाम नहीं लेता। पाकिस्तान का ये कमाल तो है। वैसे पाकिस्तान को आपको मानना पड़ेगा, पाकिस्तान की सलाहितों को। ऐसे से जिन काबू किए हुए हैं ना इसने, अभी भी देखे ताज़ा तरीन सूरत हाल, मसलन रशिया को काबू किया हुआ है, चाइना को काबू किया हुआ है, इंडिया को ऐसा रगड़ा लगाया हुआ है, सारा चुप करके साइड पे बिठाया हुआ है। सऊदी अरब के साथ मामला सेटल हो गए, ईरान के साथ मामला सेटल हो गए, और कतर के साथ इनके मामला सेटल हो गए। अब ये डोनाल्ड ट्रंप से 25 सितंबर को मिल रहे हैं, और ये 25 सितंबर को जो मुलाकात होगी इसके अंदर प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल दोनों होंगे। ठीक है। पिछला जो लंच था उसके अंदर सिर्फ फील्ड मार्शल थे। उस वक्त अगर कोई एग्रीमेंट हुआ भी है तो उस एग्रीमेंट की कोई पॉलिटिकल उसकी नहीं है कोई स्टैंडिंग। तो अब क्योंकि गवर्नमेंट मिल रही है तो अब वो एग्रीमेंट अनाउंस भी होगा, और उससे भी पाकिस्तान को बड़ा फ़ायदा होगा। देखिएगा 25 सितंबर को पाकिस्तान एक नए रूप में सामने आएगा। तो ये पाकिस्तान का कमाल है। वैसे सिवाय क्रिकेट के, इसके अलावा सब चीज़ें ठीक। क्रिकेट पे फिर बात करेंगे। जो साहब कल लोगों ने मैंने बड़ा साथ दिया, सबने कहा मैं ठीक कह रहा हूँ। खींच के रखो इंडियंस को। ओ यार ऐसे मुझे याद आ गया अचानक, हर नेगेटिव चीज़ हो ना। आपको कुछ दोस्तों ने कुछ वो क्लिप्स वगैरह भेजे इंडियन मीडिया के, ठीक है, उनके लोगों के क्लिप्स भेजे। क्या ख्याल है आपका? यार उधर पागल है, वो पागल है, लेकिन आप भी उनके मुकाबले के पागल हो। वैसे
हूं ना। मुकाबला ठीक करते हो आप उनमें से, नहीं, इसमें कोई मसला शक नहीं। सादा सा है। बख्शी साहब, जनरल बख्शी साहब फरक बख्शी साहब जनरल बख्शी को देख के ना मुझे वो याद आ जाता है, भीगे होंठ तेरे, ठीक है ना, वो Yes. ऐसे रालें टपकाता है यार क्या होंठ बकवास गीला ही रहता है। चलिए अब चलते हैं जी नेक्स्ट स्टोरी पे। नेक्स्ट स्टोरी जी बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये भी हमारी, अब आपको बताएंगे कुछ मर्दाना गुफ्तगू के हवाले से कि अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर एक मुस्लिम लीडर, एक बड़े मुस्लिम मुल्क के जो सदर थे वो गरजे, और पता चला उनके गरजने का कि जैसे वाकई कोई शेर आया हुआ है, और साफ साफ उन्होंने अपना पैगाम दिया, और पैगाम जाहिर सी बात है अगर इस वक्त किसी को दिया जा रहा है तो अमेरिका को है। पूरी दुनिया एक साइड पे खड़ी है, अमेरिका और इसराइल दूसरी साइड पे खड़े हैं। तो इस वक्त जितनी भी तकरीरें आपको यूएनओ में नजर आएंगी उसमें ज्यादातर आप ये समझें कि अमेरिका वर्सेस रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड चल रहा है। तो तैयब एर्दोगान ने क्या क्या कहा जिसने वाकई एक दफा अमेरिका को भी हिला के रख दिया, डिटेल्स स्टोरी जाए। अब तैयब एर्दोगान साहब की गुफ्तगू बड़ी ज़बरदस्त थी, बड़ी ज़बरदस्त तकरीर थी, इसलिए उनकी तकरीर को रोक दिया गया था और तर्जुमान जो थी उसको आवाज़ नहीं आ रही थी, वो उन्होंने टर्की में तकरीर की। और तैयब एर्दोगान का ये बड़ा अच्छा कमाल है कि वो अपनी लोकल ज़ुबान में तकरीर करते हैं, जैसे ईरानियन भी करते हैं और इसी तरह फ्रेंच भी करते हैं, कुछ स्पेनिश भी करते हैं। हमें बहुत शौक है अंग्रेज़ी में तकरीर करने का, इसका पता नहीं आज तक समझ नहीं आई भाई उर्दू में कर लो, क्या प्रॉब्लम है उसके अंदर। लेकिन ज़ाहिर है हम शायद अपनी अंग्रेज़ी झाड़ना चाहते हैं, अमेरिकन को बताना चाहते हैं कि हमें बड़ी अच्छी अंग्रेज़ी आती है, यहाँ पे हम मार खा जाते हैं। बहरहाल तैयब एर्दोगान ने टर्किश में तकरीर की और तर्जुमान थी दरमियान में, तो तर्जुमान के साथ रब्ता मुनक़ता हो गया। तर्जुमान ने कहा कि मैं खुद आपको बता रही हूँ कि मुझे अपने प्रेसिडेंट की आवाज़ नहीं आ रही, लिहाजा मैं अब तर्जुमानी इनकी नहीं कर पा रही। तो ये सूरत हाल थी। उसकी वजह यह थी कि जो तैयब एर्दोगान ने वहाँ पे कट्टा खोला हुआ था उसका जवाब किसी के पास नहीं था। तो तैयब एर्दोगान ने कहा कि गजा के अंदर जंग नहीं हो रही, कब्जा हो रहा है, और सिर्फ कब्जा नहीं हो रहा, वहाँ पे नस्ल कशी हो रही है, नस्ल कुशी हो रही है, और सिर्फ नस्ल कुशी नहीं हो रही, कत्ले आम भी हो रहा है। उन्होंने बताया कि पिछले 23 माह में हर घंटे में गजा के अंदर एक बच्चा मर रहा है, और साथ उन्होंने एक तस्वीर भी दिखाई जो इस वक्त पूरी दुनिया के मीडिया के ऊपर चल रही है। तो तैयब एर्दोगान बड़ा ज़बरदस्त तरीके से बोले हैं, उन्होंने गजा का और फ़लस्तीन का मुकदमा पूरी दुनिया के सामने रखा है। और उसके बाद एक बड़ी डिबेट चल रही है कि हर मुसलमान हुक्मरान को इसी तरह तकरीर करनी चाहिए जिस तरह तैयब एर्दोगान ने की, घन गरज के साथ। और मुझे नहीं लगता कि बाकी हुक्मरान इतना पोटेंशियल रखते हैं या अपने पाँव के अंदर इतना वजन रखते हैं कि वो इस टाइप की बात कर सकें। तो इसीलिए टर्की की क़यादत को हमेशा पूरी दुनिया में सराहा जाता है, लोग उनको बड़ा पसंद करते हैं कि बात बड़ी ठोक के करते हैं। तो तैयब एर्दोगान ने कल मेला लूट लिया है और उसने आलमी ज़मीर के ऊपर दस्तक भी दी और साथ साथ मुस्लिम वर्ल्ड को भी बताया कि भाई इस तरह बात करते होते हैं। 58 इस्लामी मुल्क है, आप यकीन करो जब 58 इस्लामी मुल्क इस तरह बोलेंगे तो तभी इसराइल के ऊपर असर होगा, तभी अमेरिका के ऊपर असर होगा, तभी यूरोप के ऊपर असर होगा, वरना ये मामला इसी तरह चलता रहेगा। और उन्होंने एक बड़ा अच्छा जुमला चॉइस साहब और कहा, उन्होंने कहा फ़लस्तीन के अवाम की जानिब से भी बात करने के लिए हम आए हैं। हम आए, आप समझे, हम उनके रिप्रेजेंटेटिव। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है, आप चलते हैं जी अगली स्टोरी पे। अमेरिका की स्टोरी और देनी है, ये स्टोरी बड़ी मुज़ायका खेज है, हालांकि उन्होंने बड़े अपनी तरफ से सीरियस होकर ये खबर दी है, लेकिन हम जरा इसका तिया पांचा करके आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले एक और बहुत बड़ी खबर आती है जिसका ताल्लुक डायरेक्टली पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिहाज से ये खबर बहुत ही अहम है। अफगानिस्तान बाज नहीं आ रहा, पाकिस्तान बार बार उन्हें चॉइसेस दे चुका है, बार बार समझा चुका है, कभी चाइना को इन्वॉल्व करके, कभी बाकी ममालिक को, इवन रशिया को इन्वॉल्व किया गया, लेकिन किसी सूरत जो है अफगानिस्तान समझने में नहीं आ रहा है। अब सिचुएशन ये है कि डू और डाई आ चुका है। अब पाकिस्तान क्या करने जा रहा है, ये एक बड़ी डिटेल से स्टोरी है, ये आपको बताएंगे जावेद चौधरी साहब। दोशंबे में ना स्पेशल एनवाइस की एक कॉन्फ्रेंस हुई थी और ये स्पेशल एनवाइस थे ऑन अफ़गानिस्तान, और जो सारे सेंट्रल एशिया के और वो मुल्क जिनके साथ अफ़गानिस्तान की सरहदें लगती हैं और जिनका कहीं ना कहीं कोई ना कोई अफ़गानिस्तान के साथ इशू है, तो वहाँ पे सादिक खान, जो एम्बेसडर सादिक खान है, वो वहाँ पे गए और पाकिस्तान की नुमाइंदगी उन्होंने वहाँ पे की। वहाँ पे उन्होंने ये इंकशाफ किया सबके सामने कि जो पाकिस्तान के अंदर अब दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं उसमें 70% दहशतगर्द जो है उनका ताल्लुक अफ़गानिस्तान से निकलता है। वो अफ़गान शहरी होते हैं, वो ये नहीं है कि वो पाकिस्तानी शहरी थे अफ़गानिस्तान के अंदर है वहाँ से इधर आगे, नहीं, वो प्योर अफ़गानी शहरी होते हैं। तो जब ये फिगर उन्होंने दी तो सब लोग बड़े हैरान हुए कि इस टाइप का मामला यहाँ तक चला गया पाकिस्तान के अंदर। तो फिर फौरी तौर पे जो ईरानी एनवाई थे उन्होंने कहा कि पिछले दिनों चाबहार के अंदर एक हादसा हुआ था, इसी टाइप की दहशतगर्दी का एक वाक़या हुआ था। जब हमने उन लोगों को मारा या पकड़ा जो दहशतगर्द थे, तो उनमें से 18 में से 16 अफ़गानी थे। तो ईरान की तरफ से भी ये बताया गया कि जनाब सिर्फ मामला सिर्फ पाकिस्तान तक नहीं है बल्कि ईरान के अंदर भी अफ़गानी असर रसूख बढ़ रहा है और दहशतगर्दी का असर रसूख बढ़ रहा है, और दहशतगर्द जो है वो अफ़गानिस्तान से ईरान में भी जा रहे हैं।
تو اس کے بعد بہت زیادہ وہاں پہ ڈیبیٹ شروع ہو گئی، اور پاکستانی انوائے نے وہاں پہ یہ بھی بتایا کہ اس سے پہلے ماضی کے اندر جو حادثے ہوتے تھے یا دہشت گردی کے واقعات ہوتے تھے اس میں 5 سے 10% ہوتے تھے افغانی، باقی لوکل ہوتے تھے، لیکن اب جو ہو رہے ہیں ان کی تعداد بڑھتے بڑھتے 70% تک ہو گئی ہے۔ تو ہم ذمہ دار سمجھتے ہیں افغانستان کو کہ اسے اپنے شہریوں کو باز رکھنا چاہیے، کنٹرول کرنا چاہیے، اور اگر ان کے شہری ان کے کنٹرول میں نہیں ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اسٹیٹ نہیں ہے پھر، کیونکہ اگر آپ اپنے شہریوں کو کنٹرول نہیں کر سکتے تو باقی دنیا کو کیسے جو کنٹرول صاحب کریں؟ افغانستان کا تو سمپل سا ایک یہ جواب آ رہا ہے، وہ تو ایک ہی بات کہتے ہیں جی کہ آپ کا اندرونی معاملہ ہے، آپ کی فورسز کنٹرول نہیں کر پا رہی تو وہ اندر آ رہے ہیں، وہ پاکستان کو الٹا الزام لگا رہے ہیں، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہماری طرف سے جا رہے ہیں اس پہ تو انہیں پرابلم ہی کوئی نہیں ہے۔ اب جو سا مسئلہ کیا ہے، آپ کو پتہ خود کچھ بمبار پیسوں پہ مل جاتے ہیں، آپ کو پتہ بے روزگاری وہاں پہ بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ فورن ایلیمنٹ لائک جو آپ کو پتہ ہے را اور یہ تمام لوگ بہت موجود ہیں، اور افغانستان کی اپنی گورنمنٹ میں آپ سے سادہ سا سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا بہت کمزور ہے، انہیں قابو نہیں کر سکتی، یا انہیں قابو کرنا ہی نہیں چاہتی، خود کھا رہے ہیں؟ دو چیزیں اس کی، ایک تو یہ ہے کہ جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں ان کے ساتھ ان کے بڑے پرانے تعلقات ہیں، یہ ان کو روکنا نہیں چاہتے۔ افغانوں کا ایشو یہ ہے کہ جو کسی کے ساتھ پرانے چل رہے ہوتے ہیں تو پھر چلتے جاتے ہیں، وہ ان کے مہمان ہیں، تو بقول ان کے کہ ہم اپنے مہمانوں کو روک نہیں سکتے، تنگ نہیں کر سکتے، ان کو نکال نہیں سکتے، ان کا محاسبہ نہیں کر سکتے۔ ایک یہ بھی ہے، دوسرا یہ ہے کہ وہاں پہ بہت زیادہ گروپس ہیں اس وقت، ٹی ٹی پی بھی ہے، پھر اس کے بعد داعش بھی ہے وہاں پہ، تو وہ لوکل کسی کو چھیڑ کے نا اپنے لیے مسائل پیدا نہیں کرنا چاہتے، تو ٹھیک ہے، ان کا خیال یہ ہے کہ یہ اسی طرح پاکستان کے ساتھ لڑ کے ختم ہو جائیں گے ٹھیک اور ہے، ہماری جان چھوٹ جائے گی۔ بعض لوگوں نے یہ بھی کہنا شروع کیا ہے کہ یہ جو لوگ وہاں سے آتے ہیں اور پاکستان جو ان کو قتل کرتا ہے، یہ مارتا ہے، جہنم حاصل کرتا ہے، تو یہ اطلاع ہمیں کابل سے آ جاتی ہے کہ اتنے لوگ آ رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم ان کا محاصرہ کر کے ان کو پکڑ لیتے ہیں، مار دیتے ہیں۔ تو اس میں بھی افغان گورنمنٹ کی کوئی مرضی شامل ہے، اس ٹائپ کی باتیں بھی ہم نے سنی ہیں۔ لیکن یہ جو اسپیشل انوائز کی رپورٹ تھی یا اسپیشل انوائی کی میٹنگ تھی، اس کے اندر جو چیزیں نکلی اسے یوں محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان کو بڑی کارروائی کے بارے میں سوچ رہا ہے، اور اب اس نے سٹیک ہولڈر کو اعتماد میں لینا شروع کر دیا، انکلوڈنگ چائنا۔ اب چائنا بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر رہا ہے کہ جب تک یہ مانسٹرس یہاں پہ رہے گا، جب تک اس کو کور نہیں کیا جائے گا، جب تک اس کو ختم نہیں کیا جائے گا، واش آؤٹ نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک پاکستان اور جو عالمی ریلیشنز ہیں پاکستان کے وہ بحال نہیں ہو سکیں گے۔ ٹھیک ہے، اس وقت تک باہر سے انویسٹرز نہیں آئیں گے، چائنیز بھی وہاں پہ ہر وقت پریشان ہی رہیں گے پاکستان میں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اب 3 فورسز ایک جگہ پہ اکٹھی ہو رہی ہیں، اور باقی جو لوکل فورسز ہیں وہ بھی اکٹھی ہو رہی ہیں، جیسے ٹھیک ہے، امریکہ پاکستان کے ساتھ ہوگا، پاکستان چائنا کے ساتھ ہوگا، چائنا پاکستان کے ساتھ ہوگا، تو 3 فورسز جو ہیں اکٹھی ہو کے مجھے لگتا ہے کہ کوئی بڑا آپریشن کرنے لگی ہیں افغانستان میں۔ ٹھیک ہے، اور جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں، جو ان کی وہاں پہ فیکٹریز ہیں، ان کے اوپر کریک ڈاؤن پاکستان کرنے لگا ہے، عنقریب ہے، کچھ زیادہ دور نہیں ہے یہ معاملہ۔ بالکل ٹھیک ہے جی، بالکل ٹھیک ہے، چلیں اب چلتے ہیں جی نیکسٹ سٹوری پہ۔ نیکسٹ سٹوری جی ہماری بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ بھی امریکہ کے حوالے سے آئی ہے۔ امریکن انٹیلیجنس ایجنسی کی ایک رپورٹ ہے، اور وہ رپورٹ اس طرح کی ہے کہ انہوں نے ایک بہت بڑی دہشت گردی سے اقوام متحدہ کے اس بڑے پروگرام کو جو 80واں اجلاس ہو رہا ہے اسے بچا لیا ہے، نیو یارک سٹی کو بچا لیا ہے، اور جو ڈیٹیل آئی ہیں وہ دیکھ کے تھوڑا عجیب سا لگ رہا ہے۔ اب چوہے صاحب سے ہی پوچھتا ہوں، چوہے صاحب ایک کیڑی پولیس سی؟ اب دیکھیں، پاکستان کے اندر ایک محکمہ اسپیشل برانچ اس کو کہتے ہیں، اسپیشل برانچ کا کمال یہ ہے کہ تھوڑے سے لوگ ہوتے ہیں ان کے، وہ بھی ڈھیلے ڈالے سے، موٹے واٹے سے، اور گاڑیاں بھی ان بیچاروں کے پاس بڑی پرانی ہوتی ہیں، تو ان کی زیادہ تر رپورٹنگ جو ہے وہ اخبارات کو دیکھ کے نا یا میڈیا کو دیکھ کے تو رپورٹ کر دیتے ہیں کہ جی یہ کچھ ہونے لگا ہے۔ ان کے جو سب سے بڑے سورسز ہوتے ہیں وہ آپ جیسے بڑے صحافی ہوتے ہیں، اور جو آپ لوگ بتا دیتے ہیں تو اس کے مطابق پھر اپنی رپورٹ کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور ان کا ایک دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ سب کے بارے میں ایک رپورٹ جاری کر دیں کہ اگر فرض کریں آصف علی زرداری ان کی جان کو خطرہ ہے، محسن نقوی صاحب ان کی جان کو خطرہ ہے، عمران خان صاحب جیل کے اندر ان کی جان کو خطرہ ہے، پرائم منسٹر صاحب، شریف فیملی کے سارے لوگ، پاکستان پیپلز پارٹی کے سارے لوگ، مولانا فضل الرحمان، جو بھی آپ کو متحرک نظر آ رہا ہے، جس جگہ پہ باہر آتا جاتا نظر آئے، تو اس کے لیے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے اور خود کش حملہ آور چل پڑیں۔ تو وہ اسپیشل برانچ اسی کام پہ چلتی ہے کہ وہ خوف پیدا کر کے، یا اگر کسی جگہ کوئی تھوڑا سا بہتر ہو گیا معاملہ تو اپنے کھاتے میں ڈال کے کہ ہم نے بچا لیا شہر کو۔ یہ تو آپ اکثر اخبارات میں دیکھتے ہوں گے کہ فلاں نے پورے شہر کو تباہی سے بچا لیا، اس قسم کی خبریں آپ پڑھتے ہاں ہوں جی، گے۔ ہاں جی، تو یہ اسپیشل برانچ فارمولہ ہے جو اس ٹائپ کے فارمولے کریٹ کرتا رہتا ہے۔ بالکل اسی طرح کل سی آئی اے نے امریکہ کے اندر ڈکلیئر کر دیا، انہوں نے کہا جی کہ ہم نے نیو یارک کو بچا لیا، اور نیو یارک میں 2 پرسنالٹیز یا 2، ایک عمارت جو یو این کی عمارت تھی اور دوسرا ڈونلڈ ٹرمپ، اور اگر ہم یہ نہ کرتے تو ڈونلڈ ٹرمپ بھی گیا تھا اور ساتھ ساتھ یو این کی بلڈنگ بھی گئی تھی، ٹھیک ہے، اور اس میں انہوں نے جواز یہ پیش کیا کہ ہم نے ایک دن کے اندر 1 لاکھ سم کارڈ جو ہے اس کو بلاک کیا ہے،
اور وہ ایک نیٹ ورک سا کریٹ ہوا تھا، اور وہ جو نیٹ ورک تھا وہ کیا کرنا چاہتا تھا، وہ ٹیلی کام کی کمیونیکیشن کو سارا بند کرنا چاہتا تھا، تمام ٹاورز کو بند کر سکتا تھا وہ، یا پھر وہ جو دہشت گرد ہیں ان کے لیے سہولت کاری کر سکتا تھا۔ تو ہم نے 1 لاکھ سم کارڈز جو ہیں ان کو بلاک کر دیا، اور یہ جو سم کارڈ تھے 35 میل کے فاصلے کے اندر، یعنی ریڈیس کے اندر تھے، 56 کلومیٹر کا بنتا ہے مین ہیٹن، آپ یہ سمجھ لیں، ہاں جی تو مین ہیٹن کے اندر تھا، ہم نے سب کو بلاک کر کے تو بچا لیا۔ اب بھائی صاحب مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ کے اندر جب بھی آپ کو سم کارڈ لینا پڑتا ہے تو آپ کو اپنی آئی ڈی دینی پڑتی ہے، تو 1 لاکھ لوگوں کی آئی ڈی آپ کے پاس ہے تو ان لوگوں کو گرفتار کر لینا تھا آپ نے، ایسے سموں کے ساتھ ٹکرے مارتے رہے آپ۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ کون سا نیٹ ورک ہے جو سم کے ذریعے ایک دوسرے کے ساتھ کر کے اتنا بڑا کام کرے، تو میرا خیال ہے وہ سی اے جو ہے ڈاکٹر نا صاحب 1 وہ لاکھ اسپیشل سم میں 1 لاکھ سم، وہی میں کہہ رہا ہوں۔ 5-10 سمیں ہوتی تو کچھ سمجھ میں آتا تھا، لاکھ سمیں بند کر کے کہہ رہے ہیں، یہ پکڑ کے کہہ رہے ہیں، اب وہ سموں کو ڈیٹا اکٹھا ہو رہا ہے، تصویریں آ رہی ہیں جی، یہ سمیں پڑی ہوئی ہیں 1 لاکھ یہ ضبط ہوئی ہوئی۔ وہ ایسا ہی ہے کہ وہ بیسیکلی وہاں پہ ٹورسٹ جاتا رہتا ہے نیو یارک میں، 1 لاکھ سمیں ہوں گی جو استعمال نہیں ہو رہی، انہوں نے اپنے کھاتے میں ڈال کے اسپیشل برانچ کی طرح انہوں نے کہا لو جی ہم نے ٹرمپ صاحب بچا لیا، آپ یہ ٹرمپ کو خوش کر رہے ہیں، ہاں ساتھ یو این کو بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں تو آپ گئے۔ ٹرمپ نے خوش ہو بھی جانا ہے یہ ویسے۔ حاضری لگائی جا رہی ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، چلیں اب چلتے ہیں جی نیکسٹ سٹوری پہ، بڑی امپورٹنٹ سٹوری ہے ہماری جی، جعفر ایکسپریس، نہیں وہ امریکہ کی، کہ امریکہ کیا مانگ رہا ہے مسلم ورلڈ وہ سے۔ آخر میں بتائیں گے، اچھا وہ ٹھیک سب سے بڑی ٹھیک خبر ہے۔ ٹھیک ٹھیک۔ ٹھیک ہے، ابھی جو خبر ہم بتانے جا رہے ہیں جی جعفر ایکسپریس کے حوالے سے، کہ جعفر ایکسپریس پھر ایک بہت بڑی دہشت گردی کا شکار ہوئی ہے، ڈیٹیل سے آپ کو بتائیں گے کہ آخر ہوا کیا۔ اب ضلع مستونگ ہے اور اس کا علاقہ دشت ہے، اور وہاں سے جعفر ایکسپریس گزر رہی تھی، اور اس دوران ایک جو ٹریک ہے اس کو بم لگا کے اڑا دیا گیا، جس سے 5 بوگیاں جو جعفر ایکسپریس کی ہیں وہ نیچے اتر گئی ہیں، 5 لوگ زخمی ہوئے ہیں، لیکن ایک بار دھچکا بہت لگا، اور اس میں کیونکہ سرولنس وہاں پہ سٹارٹ ہو گئی ہے تو کوئی دہشت گرد قریب نہیں پہنچا، لیکن خیال یہی کیا جا رہا ہے کہ وہاں پہ دہشت گردوں نے پراپر بم لگائے ہوئے تھے، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ رکے گی تو اس کے بعد پہاڑوں سے پھر دہشت گرد اتریں گے اور اسی طرح ان کو یرغمال بنائیں گے، لیکن یرغمالی والا کام جو ہے وہ ہو نہیں سکا، کیونکہ پاکستانی ادارے اب بہت زیادہ وہ ویجیلنٹ فوراً پہنچ گئے۔ فوراً پہنچ گئے، وہ انہوں نے تو منٹ مارے جس کو کہتے ہیں نا، اور اس میں پہنچ گئے، تو اس وجہ سے یہ سبوٹاج نہیں ہو سکا اور یہ اغوا نہیں ہو سکی، لیکن لگتا ہے کہ جعفر ایکسپریس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں بی ایل اے والے، وہ اتنی جلدی باز نہیں آئیں گے، لیکن اب پاکستان کی اسٹیٹ بھی بڑی ایکٹیو ہے اور انہوں نے بڑا کرم کیا، کوئی زیادہ نقصان نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے جی، چلیں اب چلتے ہیں جی اپنی ٹاپ سٹوری کی طرف، بہت بڑی خبر، مسئلہ فلسطین کا حل نکلنے جا رہا ہے، اب یہ حل کب نکلے گا، کیسے نکلے گا، کیا کیا اس میں شرائط سامنے آ رہی ہیں، یہ ڈیٹیل سے بتائیں گے آپ کو اس چیپٹر میں۔ اب جو اسلامی دنیا کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نیگوشیٹ کر رہے ہیں وہ ساری ڈیٹیل تو بعد میں آئے گی، پوری ڈیٹیل سامنے آئے گی کہ انہوں نے کیا کیا کہا، کس ملک نے کیا کہا، کس نے کیا آفر کیا، ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا آفر کیا، لیکن کچھ انفارمیشن جو باہر نکلی ہیں، اور یہ سورسز ہمارے اپنے پاکستانی سورسز ہیں، اور ان کے مطابق یہ ہے کہ 4 چیزیں ڈونلڈ ٹرمپ یہ چاہتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ یہ چاہتے ہیں کہ اگر یہ 4 چیزیں ہو جائیں تو جو فلسطین کا مسئلہ ہے اس کو حل کیا جا سکتا ہے، آزاد فلسطین ریاست بن سکتی ہے، غزہ کے اندر بھی سکون ہو سکتا ہے۔ اس کے اندر ایک تو یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کی فوج جو ہے وہ آئے غزہ میں، تو کوئی اور یو این کی فوج بھی نہ جائے، اور نہ امریکن سولجر جائیں، نہ اسرائیلی جائیں، نہ یورپین جائیں، تو اب غزہ کے اندر جو بھی صورتحال ہے وہ ساری کی ساری اسے کنٹرول کرے مسلمان فوج، اس میں ظاہر ہے پاکستان لیڈ کرے گا، اور ٹرکی اور پاکستان 2 ہی ملک ہیں، تو ان کی پوری کوشش ہے ٹرکی اور پاکستان کی فوج وہاں پہ جائے، ٹھیک ہے، اور ان کا خرچہ بھی امریکہ یا کسی اور کو نہ دینا پڑے، یہ خود ہی ادا کرے۔ اوکے، دوسرا یہ ہے کہ بحالی کے لیے، غزہ کی بحالی کے لیے پیسہ جو ہے وہ مسلمان ورلڈ کا ہے، تو اسلامی دنیا جو ہے نا وہ وہاں پہ پیسہ لگائے، تاکہ وہاں پہ لوگ جتنے بیمار ہیں ان کی صحت کا خیال رکھا جا سکے، مکان بنا کے دیے جا سکے، روڈ نیٹ ورک، پل وغیرہ بنائیں، تو وہ بھی مسلمان ملکوں کے اوپر تھوپنا چاہ رہا ہے امریکہ۔ تیسرا وہ چاہتا ہے کہ جی حماس اور حزب اللہ جو ہے نا مکمل طور پہ ان کا خاتمہ ہونا چاہیے وہاں پہ، ٹھیک ہے، نہ غزہ کے اندر حماس نظر آنی چاہیے، نہ حزب اللہ نظر آنی چاہیے، نہ اس کے بعد لبنان میں نظر آنی چاہیے، کسی جگہ پہ بھی یہ دونوں تنظیمیں نہیں ہونی چاہیے، ان کو اٹھا کے ایران میں واپس دھکیلیں اور ان کو وہاں سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، یہ انشور کیا جائے اگر یہ کسی جگہ نظر آتے ہیں، کوئی ایکٹیویٹی کرتے ہیں تو پھر یہ 7 ملک ذمہ دار ہوں گے اس کے۔ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا جی یہ جو مغوی ہیں اسرائیلی اور جو لاشیں ان کے پاس ہیں وہ فوری طور پہ اگر آپ لے کے واپس دے دیں تو ہو سکتا ہے پھر میں فلسطین کے لیے کوشش ہی کریں گے، وہ یہ دعویٰ نہیں کر رہے کہ جی میں ہر صورت آپ کو فلسطین آزاد ریاست بنا کے دوں گا، ٹھیک ہے، تو یہ مطالبے ہیں۔ اور لیکن اب سوال یہ ہے کہ اگر فرض کریں کہ یہ ہو بھی جائے، امریکہ کے ساتھ ایگریمنٹ 7 ملکوں کا ہو بھی جائے اور پوری مسلم ورلڈ یقین بھی کروا لے
تو کیا نیتن یاہو جو ہیں وہ مانیں گے؟ مجھے نہیں لگتا نیتن یاہو مانیں گے، کیونکہ نیتن یاہو یہ چاہتا ہے ایک بڑی جنگ ہو. وہ جو یہودی ہے نا، جو اسرائیلی ہیں، ان سب کے دماغ میں بیٹھا ہوا ہے کہ ہم نے ایک بڑی جنگ کرنی ہے اور اس کے بعد ہمارا غلبہ ہو جانا ہے پوری دنیا کے اوپر. تو یہ اس طرف جا رہے ہیں، یہ اتنی جلدی ماننے والے نہیں ہیں. تو مسلم ورلڈ کو ایک ہی طریقہ ہے مسلم ورلڈ کی طرف سے بات منوانے کا کہ اپنے پاؤں پہ بوجھ ڈالیں، وزن ڈالیں اپنے پاؤں پہ، کھڑے ہوں ٹھیک ہے، اپنی ٹانگوں پہ. کھڑے ہوں گے تو یہ مسئلہ حل ہوگا، ورنہ یہ نہیں ہو سکے گا. بالکل ٹھیک ہے جی. تو نتن یاہو کا مقصد ہرگز کوئی معاہدہ کرنا یا امن کرنا ہے ہی نہیں، وہ ایکسپینشن چاہتا ہے، وہ جنگ چاہتا ہے. یہ بات بالکل کلیئر ہو چکی ہے. اور ایک بات ضرور میں اینڈ پہ کرتا چلوں جی، بھارتی میڈیا کو جب میں دیکھتا ہوں نا تو جی مجھے میرا خون کھول اٹھتا ہے. میں نہیں برداشت کر پاتا جس طرح کی بکواس یہ لوگ کرتے یا ہیں. پھر تو ادھر نہیں، میں سیدھی سی بات صاحب، میں ان سے بہت زیادہ بدتمیز ہوں. اگر یہ پاکستان کے بارے میں بات کریں گے ان تو سے میں زیادہ منہ آپ توڑ کے ویسے رکھ دوں. ویسے بھی بدتمیز ہے، کوئی نہیں نہیں، مسئلہ صرف ان کے لیے ویسے. ٹھیک ہے، تو اگر میرے ملک کے بارے میں بات کرو گے تو بھائی تباہ کر دوں گا. اچھا. لائک شیئر سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولنا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. زندہ باد.